बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में जी तमाम तर सूरत हाल जंग के बारे में। इस वक्त ईरान अमेरिका जंग जो है इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। ये शदीद नोयत की जंग जिस पर कि अब बाकायदा तौर पर ईरान पर अमेरिका की जानिब से फ़िज़ाई हमले शुरू कर दिए गए हैं और फिर चीन पर एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है ट्रंप साहब की तरफ से। उधर सूरत हाल कहा जा रहा है ख़ित्ते के अंदर की जो बड़ी जंग है इसमें अमेरिका के सदर और नायब सदर एक पेज पर नहीं है। सूरत हाल एक्चुअल में है क्या और ईरान जो है अमेरिका के इन हमलों का जवाब किस शिद्दत से दे रहा है, तमाम तर सूरत हाल आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले ट्रंप साहब ने चीन पर इल्ज़ाम लगाया, उन्होंने अपनी कौम से खिताब किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि मैंने अमेरिकी फ़ौज को दोबारा मजबूत किया, इसे दुनिया की सबसे ताकतवर फ़ौज में मैंने तब्दील किया। कहते हैं कि वेनेज़ुएला में मैंने कामयाबी हासिल की थी और इसी वजह से आज वेनेज़ुएला जो है वो मेरे साथ मिलकर के वो लाखों लाखों बैरल तेल पैदा कर रहा है और इसी तरह की कामयाबी जो है मैं वो ईरान में हासिल करूँगा। ईरान में भी जल्दी आपको गुड न्यूज़ इसी तरह की मिलेगी। अच्छा जी, चीन पर इलेक्शन डाटा चोरी करने का ट्रंप साहब ने इल्ज़ाम लगाया है। कहते हैं कि जो हमारे इंतखाबात हैं अमेरिका के, उनको कई ख़तरात लाहक हैं। CIA की दस्तावेज़ात मैं आज रिलीज़ कर दूंगा। कहते हैं कि चीन अमेरिका के इंतखाबी अमल में मुसलसल मुदाखलत कर रहा है, मुदाखलत करके ये डिस्टर्ब कर रहा है हमारे इलेक्शन को। मिड टर्म इलेक्शन में इनके साथ होने के हवाला है इनको नज़र आ रहा है, इसी वजह से अब इल्ज़ाम जो है चीन पर धर दिया गया है ट्रंप साहब की तरफ से। कहते हैं कि इलेक्शन से मुताल्लिक़ खुफिया दस्तावेज़ात मैं आज रिलीज़ कर दूँगा। नाज़रीन ग्रामी, जो फ़िज़ाई हमले जारी हैं अमेरिका के ईरान के ऊपर मुसलसल छठी रात शदीद फ़िज़ाई हमले किए गए हैं और बौशहर और बंदर अब्बास समेत कई शहर जो हैं वो धमाकों से गूंज उठे हैं। अमेरिकी सेंटकॉम ने तिजारती जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ और ईरानी अस्करी सलाहियत को मफलूज करने के लिए ईरान के खिलाफ फ़िज़ाई हमलों की एक नई और ताकतवर लहर शुरू की है। दूसरी जानिब ईरानी मीडिया के मुताबिक अमेरिकी तैयारों ने ईरान के जनूबी साहिली और अहम तरीन जो शहर है उनको निशाना बनाया है, जिसके बाद वो शहर है बंदर अब्बास है, कुशम है और ये अहवाज़ है जहाँ पर यके बाद दीगरे धमाके सुने जा रहे हैं। और ईरान के सूबे हुर्मुज़गान में अमेरिकी हमले में 7 अफराद शहीद हुए हैं, मुत्तादिद ज़ख्मी हुए हैं, अभी भी हमले जारी हैं। अमेरिकी फ़िज़ाइया ने ईरान के जनूबी शहरों बंदर अब्बास, चाबहार और सरहदी शहर है अहवाज़ जहाँ पर मुत्तादिद फ़ौजी तंजीबात को टारगेट किया है। चाबहार में एक के बाद दीगरे 3 ज़ोरदार धमाके हुए हैं और अमेरिकी मिज़ाइलों ने बहरी निगरानी के टावर को निशाना बनाया है। ये टावर समंदरी निगरानी, रेस्क्यू ऑपरेशंस, माहीगिरों की हिफाजत के लिए इस्तेमाल होता है। और इराक के सरहद के करीब ईरानी शहर अहवाज़ है जहाँ पर कैंसर हॉस्पिटल, जहाँ पर बच्चों का ट्रीटमेंट होता है, वहाँ पर 200 से ज़ायद बच्चों को हंगामी बुनियादों पर दूसरे हॉस्पिटल में मुंतकिल करना पड़ा क्योंकि इस हॉस्पिटल पर भी अमेरिका ने हमला किया। और कहते हैं कि हम इंसानों पर हमला नहीं करते हैं, हम ख़वातीन और बच्चों पर हमला नहीं करते हैं। ये अमेरिकी रिवायात हैं, ये जंगी असूल है अमेरिका की, ये कल ही वजाहत दी गई थी। बहरहाल इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। दूसरी जानिब अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने यह भी कहा है कि आबनाए हुर्मस के करीब एक ईरानी ऑयल टैंकर को भी हमने निशाना बनाया है क्योंकि हमने इनको मुत्तादिद बार वार्निंग दी थी, इसके बावजूद ये बाज नहीं आए हैं और ये हमला करने का इस जहाज़ को टारगेट, इन जहाज़ों को करने का मकसद ये था कि ईरान की बहरी और मिसाइल सलाहियतें जो हैं उनको महदूद कर दिया जाए। ईरान जो है उसने भी जवाबी कार्रवाई की है। पासदारान इनकलाब के मुताबिक कहा जा रहा है कि कुवैत के अंदर अब अमरीकी जो फ़िज़ाई अड्डे हैं उनको चुन चुन कर निशाना बनाया जा रहा है। कुवैत में अली अल सालम एयरबेस है, वहाँ पर अर्ली वार्निंग टावर है और अमरीकी फ़ौजियों के इज्तिमा को निशाना बनाया गया है। जबकि उर्दन के अल रज़ाक एयरबेस पर अमरीकी मवासलाती निज़ाम और मुस्तकिल रिडार साइट को ड्रोन हमले में तबाह करने का ईरान ने दावा किया है। तो ये तमाम तर सूरत हाल है। जबकि एयरबेस पर अमरीकी मवासलाती निज़ाम और मुस्तकिल रिडार के साथ साथ कहा जा रहा है कि ये हमने हमले किए हैं और कहते हैं कि आबनाए हुर्मस पर किसी भी किस्म का ईरान कहता है कि हम मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे अमेरिका की। खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल इब्राहिम जुल्फ़िकारी कहते हैं कि अगर ईरान के बुनियादी ढांचे पर हमले जारी रहे तो खिते के अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को भी उड़ाकर रख देंगे। आबनाए हुर्मस जो है पहले वाली हालत में हम वापस नहीं आएगी, जंग से पहले वाली हालत में जो थी। ईरान कहता है कि खलीजी ममालिक अमेरिका को ईरान पर हमले के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने की इजाज़त ना दें। कहते हैं कि ये जो अमेरिका है इसको आबनाए हुर्मस पर ईरान के जो इख्तियार हाकमियत है इससे खौफ है। इसी वजह से अमेरिका आबनाए हुर्मस में सिक्योरिटी को गैर मुस्तहकम करने की नाकाम कोशिश कर रहा है। अमेरिका खिते में अपनी कानून शिकनी अदम इस्तेहकाम को जारी रखे हुए आबनाए हुर्मस ईरान के लिए सुर्ख लकीर है
اور دشمن جان لے کہ ہمارے لیے فیصلہ کن کارروائی کا لمحہ ضبط کا نہیں ہوگا. ہم جب دشمن کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے تو پھر اسے کئی گنا شدید نوعیت کا حملہ کرتے ہیں. اور ایران نے ادھر یمن کو کیا کہا ہے؟ ایران نے یمن کے حوثیوں کو پیغام بھیج دیا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران کے بجلی کے نظام کو نشانہ بنایا، جیسے کہ کہا گیا ہے کہ پاور پلانٹ جو ہے وہ ایران کا اڑا کر کے رکھتے ہیں، کل ہی دھمکی لگائی گئی تھی امریکہ کی طرف سے، تو پھر ایران کہتا ہے کہ آبنائے باب المندب کو بند کر دو، سارے راستے امریکہ کے بند کر دو. رائٹرز کے مطابق یہ دعویٰ ایران کے 2 سینئر حکام اور ایک علاقائی ذریعے کے حوالے سے ہوا ہے، جن کا کہنا ہے کہ یہ پیغام حوثیوں تک پہنچا دیا گیا ہے. آبنائے باب المندب دنیا کی اہم ترین سمندری گزرگاہوں میں شمار ہوتی ہے اور اس کی ممکنہ بندش سے عالمی تجارت، تیل کی ترسیل، بین الاقوامی جہاز رانی شدید متاثر ہوگی. ناظرین گرامی، تو میں جو بات کر رہی تھی، یہ جے ڈی وینس اور ٹرمپ صاحب ایک پیج میں ہے کہ نہیں، اور مذاکرات کی جو باز گشت ایک بار پھر سے جے ڈی وینس کہتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے ایران امریکہ مذاکرات ناکام بنانے کے لیے سازشیں رچ رہا ہے. ایران سے بڑھتی ہوئی کشیدگی کا حل جنگ نہیں بلکہ مذاکرات ہیں. امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کہتے ہیں کہ امریکہ ایران میں حکومت کی تبدیلی کے لیے زمینی فوج نہیں بھیجے گا، اور واشنگٹن کی ترجیح آبنائے ہرمز کو کھلا رکھنا ہے، عالمی توانائی کی ترسیل کو یقینی بنانا ہے. یہ جے ڈی وینس صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. امریکہ اور ایران کے درمیان جاری کشیدگی کے دوران جے ڈی وینس کہتے ہیں کہ فوجی کارروائی کی بجائے ہم چاہتے ہیں کہ سفارتی حل ہو. ایران کے ساتھ تنازع کا مستقل حل مذاکرات اور سفارتی معاہدہ ہے، نہ کہ مسلسل بمباری اور اٹیکس ہیں. جے ڈی وینس کہتے ہیں ایران سے مذاکرات کی مخالفت کرنے والوں کے پاس حقیقت پسندانہ منصوبہ ہی موجود نہیں ہے. ان کے مطابق مسلسل فضائی حملے مسئلے کا حل نہیں بلکہ خطے میں مزید عدم استحکام پیدا کریں گے. تو اس پر یہ جیسچر لیا جا رہا تھا کہ ٹرمپ تو کہتے ہیں کہ ایران کو اڑا کر رکھ دو، اب آبنائے ہرمز چھین لو، اس کے نیوکلیر اثاثے اس سے چھین لو، اس کو کسی قابل نہ چھوڑو. جیسے وہ کہتے ہیں وینزویلا، ایران اور وینزویلا کا کمپیریزن کر. جے ڈی وینس کہتے ہیں کہ نہیں، اس سے خطے میں کشیدگی بڑھے گی. ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں، کوئی بیچ کا راستہ نکل آئے. تو اس سے یہ ایک تاثر لیا جا رہا تھا عالمی سطح پر کہ شاید امریکہ کا نائب صدر اور امریکہ کا جو صدر ہے وہ ایک پیش پر نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے یہ جے ڈی وینس کو کہاں دیکھ رہے ہیں عالمی مبصرین کھڑا ہوتا ہو، مڈ ٹرم الیکشن جس میں کہ بوکھلاہٹ کا شدید شکار ہیں اس وقت ٹرمپ صاحب. تو اس میں ٹرمپ صاحب ان انتخابات میں اگر اب کی بار نہیں جیتے ہیں تو پھر امریکہ کا اگلا صدر کون ہوگا. تو اس میں پھر اب جو وائٹ ہاؤس کے ذرائع ہیں، ترجمان ہیں، ان کو وضاحت دینی پڑ گئی ہے. وہ سامنے آ گئی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ نہیں، یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے غلط تاثر ہے کہ جے ڈی وینس اور ٹرمپ جو ہیں ان میں اختلافات ہیں، ایسی خبروں کی ہم تردید کرتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایران پر حالیہ حملے ایم او یو کی خلاف ورزی کے باعث کیے ہیں امریکہ نے، یہ انہوں نے وضاحت دی ہے. ایران نے آبنائے ہرمز میں جہازوں کو نشانہ بنا کر ایم او یو کی خلاف ورزی کی تھی. ایران کو اپنے کیے کی سزا بھگتنا ہوگی. ٹرمپ نے ثابت کیا ہے کہ ہم جب چاہیں، جہاں سے چاہیں، ہم ایران پر حملہ کر سکتے ہیں اور اپنا دفاع بھی کر سکتے ہیں. ایران کو کسی صورت جوہری ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں دیں گے. آبنائے ہرمز کھلی ہے، صرف ان جہازوں کو روکا جا رہا ہے جو ایرانی بندرگاہوں پر آنے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. ایران اب بھی معاہدے کا خواہش مند ہے. ایران کے اسکول میناب پر حملے سے متعلق وہ کہتی ہیں تحقیقات جاری ہیں. امریکی فوج کبھی بچوں اور شہریوں پر حملے نہیں کرتا ہے. حالانکہ وہ کینسر کا ہاسپٹل ہے ایران کے اندر جہاں پر 200 سے زائد بچے زیر علاج تھے، اس میں انہوں نے حملہ کر دیا ہے. کہتی ہیں اسکول نہیں، اور اسکول پر جو حملہ کیا تھا، اور جب وہ اسلام آباد ٹاکس میں جب ایران کا وفد آیا تھا پاکستان، تو پھر انہوں نے جو تصاویر اس پلین کے اندر ڈسپلے کی رکھی تھی اور کہا تھا وہ شہداء، وہ شہید بچے تھے. وہ اسکول تھا جہاں پر شہید بچیوں کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، بچیوں کے سکول کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، اور اتنی بڑی تعداد میں بے گناہ بچیوں کو مارا گیا تھا، ان کا قتل ناحق کیا گیا تھا. تو اب کس طرح سے کہہ سکتی ہیں کہ کبھی بچوں اور شہریوں کو ہم ٹارگٹ نہیں کرتے ہیں. ایران نے ایک اور بات کی ہے. ایران کہتا ہے کہ ٹرمپ صاحب کے داماد جیرڈ کشنر اور معاون خصوصی اسٹیو وٹکوف مذاکرات کی آڑ میں ذاتی مالی فائدے حاصل کر رہے ہیں. ایران نے امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کو یہ شکایت لگائی ہے، اور وہ کہتے ہیں امریکی ویب سائٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے ایک سازش کے ذریعے امریکی نائب صدر تک یہ پیغام پہنچایا ہے کہ ایرانی حکام کو یہ خدشہ ہے کہ ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر اور اسٹیو وٹکوف مذاکرات سے ملنے والی اندرونی معلومات کو عالمی منڈیوں سے فوائد حاصل کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. یہ پیغام سوئٹزرلینڈ میں مذاکرات کے دوران جے ڈی وینس تک پہنچایا گیا تھا. وائٹ ہاؤس نے البتہ اس رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ صرف یہ ایران جو ہے یہ الزام لگا رہا ہے. یہ تمام تر صورتحال ہے. بہرحال
जंग इस वक्त इंतहाई कशीदा सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। पाकिस्तान अब भी कोशिश कर रहा है कि ये हमले किसी न किसी तरह से थम जाएं, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अभी जो हालिया स्टेटमेंट दी है वो कहते हैं कि हम अभी भी बीच बचाव की कोशिश कर रहे हैं। JD वैंस भी यही चाहते हैं। अलबत्ता ट्रंप की जो स्ट्रैटेजी है वो अंदर खाते तो ये चाहते हैं कि जंग तूल ना पकड़े, जंग रुक जाए। जो हमले जिस तरह से ईरान भी अब मुसलसल अटैक्स कर रहा है, उधर से उन्होंने बाबुल मुंदब बंद करने का भी धमकी लगा दी है। तो सूरत हाल अमेरिका के लिए भी कुछ अच्छी नहीं है, क्रिटिकल हो जाएगी। तो इसलिए बीच का रास्ता को निकल आए तो वही खत्ते के लिए बेहतर होगा। आप भी मुझे इजाज़त दीजिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो आपको पसंद आए इसको शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप अपनी आरा का इजहार भी कर सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।